جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पन न्यूज़ की इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं वकास रशीद। ईसा खेल में कमर मशानी के करीब मोटरसाइकिल और ट्रक में तसादम हुआ, जिसके नतीजे में एक शख्स जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक जख्मी होने वाली औरत और 4 साल बच्चे को RHC अस्पताल कमर मशानी मुंतकिल कर दिया है। अफसोसनाक हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। लोधरा की तहसील करोड़ पक्का में ओवरसीज पाकिस्तानी गुलाम हुसैन बलोच के छोटे भाई गुलाम मुर्तज़ा खान बलोच के खिलाफ सियासी बुनियादों पर दर्ज FIR को 20 दिन गुजर गए, जबकि ताहाल मुर्तज़ा खान बलोच को रिहा ना किया जा सका। मजीद बताएंगे लोधरा से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद रमज़ान भट्टी। देखिए बिल्कुल ओवरसीज पाकिस्तानी गुलाम हुसैन खान बलोच के छोटे भाई गुलाम मुर्तज़ा बलोच के खिलाफ जो है नाजायज़ बुनियाद पर सियासी FIR दर्ज की गई है, जिसकी वजह से आज 20 दिन हो चुके हैं। वो पाबंद सलासल भी हैं। इस वक्त जो है हम ओवरसीज पाकिस्तानी गुलाम हुसैन खान बलोच के छोटे भाई गुलाम अब्बास खान बलोच के साथ मौजूद हैं। उनसे जानेंगे, जी बताइएगा, आपकी फैमिली के खिलाफ सियासी बुनियादों पर FIR दर्ज की गई है और जो है आपके ख़ानदान को मुख्तलिफ किस्म के थ्रेट्स भी हैं, इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए जी, ये जो FIR दर्ज की गई है ये एक सियासी बेस के ऊपर थी और ये एक जो हम कॉर्नर मीटिंग कर रहे थे आज़ाद उम्मीदवार की, उसको रोकने के लिए की गई थी। तो FIR जो है ना वो बाद में दी गई है। सबसे पहले मेरे भाई को अरेस्ट किया गया, उसके बाद हमें जो है ना जोर दिया गया है कि आप लोग जो ये जो कॉर्नर मीटिंग है ना इसको ख़त्म करें। तो हमने उसके ऊपर कहा कि ये एक आज़ाद उम्मीदवार की कॉर्नर मीटिंग है और हमने DC साहब से उसकी अप्रूवल भी ली थी। परमिशन लेने के बाद हम लोगों ने ये जो है ना कॉर्नर मीटिंग करने की कोशिश की थी, जो हमें नहीं करने दी गई। 2 बजे तक जो है ना वो SHO के रूम में रहा है। उसके बाद जो है ना वो मुहर्रिर के रूम में उसको शिफ्ट कर दिया गया है। उसके बाद 4 से 5 बजे का वकूआ बनाया गया और रात को 12:30 बजे जो है ना ये FIR दर्ज की गई है। तो उसके बाद जो है ना पुलिस जो है ना वो भी मिसाल जो है ना तारीखी हरबे इस्तेमाल कर रही है, क्योंकि उसमें एक सिस्टम पूरा जो है ना वो एक बहुत ही डाउन सिस्टम है, जिसकी वजह से अभी जो 20 दिन हो गए हैं, 20 दिन के बाद सिर्फ पुलिस की टोटल इन्वेस्टिगेशन और ये सारी चीज़ें जो है ना सिर्फ शनाख्त रेट तक गई हैं। इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। जी बिल्कुल, जिस तरह से आपने इनसे सुना, इनका ये कहना है कि इनका ख़ानदान जो है वो उनकी समाजी खिदमात है तहसील करोड़ पक्का के लिए, इवन डिस्ट्रिक्ट लोधरा के लिए भी इन्होंने इलाके में जो है वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट भी दिए हैं, रेस्क्यू के एम्बुलेंसेज भी दिए हैं, इवन जो फ्लड आया है उसमें भी इन्होंने जो है वो कुछ किया है जो कि हमारे एक मुंतखब नुमाइंदों को करना चाहिए। इन्होंने अरबाब इख्तियार से मुतालबा भी किया, खुदारा जो है इनके भाई के खिलाफ जो झूठी FIR सियासी बुनियादों पर दर्ज की गई उसे फिलफौर खारिज करके उन्हें जो है वो रिहा किया जाए, ताकि इनका जो एक अवाम के लिए खिदमत का सिलसिला है ये मजीद भी जो है वो जारी रह सके। जी। मियांवाली में 5 रोज़ा पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया गया। 5 रोज़ा कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम 1 मार्च तक जारी रहेगी। तफसीलात मियांवाली से चौधरी मोहम्मद आसफ आराई की इस रिपोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मियांवाली में 5 रोज़ा कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम की इफ्तिताही तकरीब का इनकाद। डिप्टी कमिश्नर मियांवाली सिजाद अहमद खान ने फीता काट कर कौमी पोलियो मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब में डिप्टी कमिश्नर ने बच्चों को पोलियो से बचाव की हिफाजती वैक्सीन और विटामिन A के कतरे पिलवाए। इस मौका पर CO हेल्थ मियांवाली डॉक्टर मियां काशिफ अली और MS डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मियांवाली डॉक्टर अमीर अहमद खान भी मौजूद थे। इफ्तिताही तकरीब के मौका पर CO हेल्थ मियांवाली ने डिप्टी कमिश्नर को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि 5 रोज़ा पोलियो मुहिम के दौरान जिला मियांवाली के 3,25,000 से जायद 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो के कतरे और वैक्सीन पिलवाई जाएगी। इसके लिए महकमा सेहत की जानिब से 1402 टीमें तश्कील दी गई हैं। 5 रोज़ा पोलियो मुहिम 1 मार्च तक जारी रहे। जेकबाबाद में शहर की सियासी और समाजी तंजीमों और ट्रेड यूनियन समेत कौम परस्त तंजीमों पर मुश्तमिल शहरियों ने बढ़ती हुई बदअमनी के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली। रैली मुख्तलिफ रास्तों से मार्च करते हुए प्रेस क्लब पहुंची। मजीद तफसीलात जेकबाबाद से हमारे नुमाइंदे जवादुल हसन सियाल की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल नाज़रीन, जेकबाबाद में बढ़ती हुई बदअमनी के खिलाफ जो शहरी इत्तेहाद की जानिब से बड़ी एहतजाजी रैली निकाली गई है। हमारे साथ रैली में शिरकत करने वाले मौजूद हैं, उन्हें से बातचीत करेंगे कि उन्होंने का इस एहतजाजी रैली के हवाले से क्या कहना है। ये सबसे पहला हमारा इस रैली के जो निकालने का मकसद था वो ये था कि अमन अमान बहाल किया जाए, ताकि इनको बताया जाए कि शहर गैर महफूज है। इनके पास तो हमें ये हैरत हो रही है कि शायद कोई रिपोर्ट्स ही नहीं है कि पर यहाँ पर दिन में 8 से 10 वारदातें हो रही हैं। देखते हैं खुद शहर में, आप खुद शहर के रहने वाले हैं, आपको सारा शहर का हकीकत और हालात मालूम है कि अमन अमान की पोजीशन दिन पर दिन खराब हो रहा है और खराब हुआ है। इतना लूट खसूट हो रहे हैं, कभी भी कैसा नहीं हुआ है जेकबाबाद में। अभी इसमें बहुत तेजी आई है। गरीब आवाम लूट मार के चक्कर में फिर रही है। यहाँ अफसोस है अमन अमान नहीं, इलेक्शन के बाद पता नहीं वोट देने या न देने की आजादी रही। हम मुतालबा करते हैं फौरन अमन अमान बहाल किया जाए। देखें, अगर रियासत और पुलिस
اپنا کردار ادا کرتی تو آج جیکبوباد کے اندر شہری اتحاد کے پلیٹ فارم سے تاجر برادری، مائنارٹی، سول سوسائٹی، مختلف جو برادریاں ہیں وہ سراپا احتجاج نہیں ہوتی. اصل میں یہ جو اسٹریٹ کرائم ہے جان بوجھ کے کرایا جا رہا ہے. اس میں خود میرے خیال سے پولیس کے اعلیٰ افسر ملوث ہیں، جن کا سارا دن کام یہ ہے کہ جوا، منشیات کے اڈوں سے منتلی لینا اور ساری نیند کرنا ہے، ساری رات کوئی حفاظت نہیں ہے کرنی. بار بار لوگوں نے احتجاج کیا ہے. آپ دیکھیں ہر دن 4-5 ڈکیتی ہے، لوگوں سے موبائل، لوگوں دکانوں سے پھر لٹ کی جا رہی ہے. امن امان کی صورتحال ریاست کی بنیادی ذمہ واری ہے، لیکن اب تک ریاست نے کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے. آئے دن 3-4-5 وارداتیں ہو رہی ہیں. تو اسپیشلی اب تو شہر کے اندر، مارکیٹ کے اندر، ہمارے کاروباری مراکز کے اندر یہ جرائم پیشہ لوگ آ کر یہاں سے بدماشیاں کر رہے ہیں، نقدی چھین رہے ہیں، موٹر سائیکل اٹھا کر لے جا رہے ہیں، دکانوں میں گھس کر جو نقدی پڑی ہے وہ لے کر جا رہے ہیں. اسی صورتحال میں ہمارا یہ تجارتی مرکز جو ہے وہ تو سارا بیٹھ گیا ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ پولیس انتظامیہ کو، ایس پی کو، اس سلسلے میں تو آئی جی سے ہمارا مطالبہ ہے. آج یہ ریلی ہے امن امان کے حوالے سے. جیکاباد ضلع میں امن امان کا جو پکھیتا اڑ گیا ہے. دن دہاڑے ہو رہے ہیں، لوگ محفوظ نہیں ہیں، دکانیں سے پھر لٹ ہو رہی ہے، موٹر سائیکل پھر ہو رہے ہیں، گھروں میں لوگ گھس کے یرغمال بنا کے لوگوں کے قیمتی سامان اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. یہ پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو شہریوں کی جانب سے احتجاج کا دائرہ بڑھائے گی. جی بالکل ناظرین، جیسے کہ رہنماؤں کی باتیں سنی، انہوں کا کہنا ہے کہ جیکبوباد میں ڈکیتی کی وارداتوں میں جو ہے دن بدن اضافہ ہی آتے جا رہا ہے، لیکن انتظامیہ جو ہے نوٹس لینے سے قاصر ہے. ہم اعلیٰ حکام سے اپیل کرتے ہیں کہ جیکبوباد میں امن امان بحال کیا جائے، دوسری صورت میں ہم جو احتجاج کا دائرہ بڑھائیں گے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ جواد الحسن سیال 51 نیوز جیکبوباد. عرف والا چودھری افضل ضیاء گجر وائس چیئرمین پنجاب امن کمیٹی اور پیر نصر بدولہ تحصیل چیئرمین امن کمیٹی تھانہ صدر پاک پتن عاشق عابد مہار سے ملاقات اور گزشتہ ہفتے پولیس کے مقابلے میں کی گئی بہادری پر ان کی حوصلہ افزائی کی. محمد رضوان اکرم تفصیل بتا رہے ہیں. چودھری افضل ضیاء گجر وائس چیئرمین پنجاب امن کمیٹی اور پیر نصر بدولہ تحصیل چیئرمین امن کمیٹی کی پاک پتن صدر ایس ایچ او عاشق عابد مہار سے ملاقات ہوئی. گزشتہ ہفتہ میں پولیس مقابلے میں ایس ایچ او کی بہادری پر ان کی حوصلہ افزائی کی. اس پر مزید چودھری افضل ضیاء گجر کا کہنا تھا کہ ہم سلام پیش کرتے ہیں پنجاب پولیس کے ان نوجوانوں کو جنہوں نے لاکھوں قربانیاں پیش کی، اور ہم جناب ایس ایچ او تھانہ صدر پاک پتن عاشق عابد مہار کو بھی سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے گزشتہ رات پولیس مقابلے میں ڈاکوؤں کے پیچھا کر کے ان کو ان کے انجام تک پہنچایا. تو اس پہ جو ان کے ساتھ تھے نصر اللہ بدولہ تحصیل چیئرمین امن کمیٹی کے، انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں ڈی پی او پاک پتن طارق ولایت اور ایس ایچ او تھانہ صدر عاشق عابد مہار کا بے حد مشکور ہوں، جنہوں نے ہمارے علاقے میں ریکارڈ یافتہ جو ڈاکو ہیں ان کو ان کے انجام تک پہنچایا. جی گارو میں منشیات کا کاروبار عروج پر پہنچ گیا. کوئی گلی محلہ ایسا نہیں جہاں آئس، ہیروئن، چرس یا گٹکا ماوا کھلے عام فروخت نہ ہو رہا ہو. منشیات فروش کا یہ کاروبار پولیس کی سرپرستی میں خوب پھول پھل رہا ہے. نوجوان نسل کو تباہی کے دہانے پر پہنچا رہا ہے. نئی آبادی ہو یا گھارو نمبر 2 کی گنجان آبادی، اس کاروبار نے محلے کے محلے برباد کر کے رکھ دیے ہیں. ماؤں کی گودیں اجڑ رہی ہیں، بچے یتیم ہو رہے ہیں، بہنیں اپنے بھائیوں سے بچھڑ رہی ہیں، مگر مجال ہے کہ کوئی عوامی نمائندہ یا قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اس کا نوٹس لیا ہو. شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ ساتھ تمام جماعتوں سے تنظیموں سے بھی مایوس ہو چکے ہیں، جو ان کے نوجوان بچوں کو موت کے منہ میں لے کے جانے والوں کو روکنے میں بالکل ناکام ہو چکے ہیں. مٹیاری میں جئی سندھ قومی محاذ کی جانب سے نادرہ عملے کے ناروا سلوک کے خلاف مٹیاری پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مظاہرین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ نادرہ آفس مٹیاری غریب مسکینوں کے لیے تذلیل سینٹر بن چکا ہے. انتظامیہ لوگوں سے رشوت لے کر کارڈ بنوا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ مٹیاری نادرہ آفس کے انچارج مرزا آصف کو فوری طور پر ہٹایا جائے اور ان کے خلاف اعلیٰ سطح پر انکوائری کی جائے. پنجاب آرٹ کونسل کے زیر اہتمام ضلع کونسل ہال میں موسیقی کے مقابلے جات کا انعقاد کیا گیا. موسیقی کے مقابلوں کی اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سلیمان احمد لون تھے. تفصیلات پیپلان سے چودھری محمد آصف ارائیں کی اس رپورٹ میں.
मुसव्वरी के मुकाबलाजात में मुख्तलिफ तालीमी इदारों के तलबा तालिबात और दीगर शुरका ने हिस्सा लिया। कम उम्री की शादी, छोटा खानदान खुशहाल पाकिस्तान, पाकिस्तान में गुर्बत, पंजाब की तहजीब और सकाफत और पाकिस्तान के कुदरती हुस्न के मौज़ूआत पर फन पारे तख्लीक किए। मेहमान खसूसी ADCG ने मुकाबला में हिस्सा लेने वाले शुरका की तैयार करदा पेंटिंग्स का मुआयना किया और उनकी फनी सलाहियतों पर उन्हें खूब दाद दी। मुसव्वरी के मुकाबलाजात के इख्तिताम पर मेहमान खसूसी ने पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाले पोजीशन होल्डर्स में नकद इनामात तकसीम किए। इस मौका पर ADCG सलमान अहमद का कहना था कि तलबा तालिबात ने जिस कदर अपनी तख्लीकात को मुसव्वरी के फनपारों के जरिए नुमाया किया वो काबिल तहसीन है। तकरीब से खिताब करते हुए डायरेक्टर सरगोदा आर्ट्स काउंसिल असद अहमद रबानी ने बताया कि जिले सतह पर कामयाब होने वाले उम्मीदवारान डिवीजन और पंजाब लेवल के मुकाबलों में शरीक होंगे। इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 51 न्यूज।